ساری کشتیاں لگ گئی کنارے سے، ساری کشتیاں اس ندی کی موجوں میں آج بھی روانی ہے۔ اچھا ہے، اس ندی کی موجوں میں آج بھی روانی ہے، اچھا ہے، مقرر دوبارہ پڑھ دیجئے۔ کی موجوں میں لگ گئی کنارے سے، ساری کشتیاں اس ندی کی موجوں میں آج بھی روانی ہے۔ اور یہ میرے چھوٹے بھائی بڑی محبتوں سے رات بھر سے مشاعرہ ہے، انہوں نے بہت اچھا، فیصل صاحب نے بہت خوبصورت مشاعرہ سجایا، اور میرے چھوٹے بچے یہ نوجوان جو ہے انہوں نے بہت ہی، یعنی حیرت کی بات ہے آج کے اس دور میں جب اردو کا زوال کہا جا رہا ہے اور اتنے نوجوان بچے اتنی رات تک صبح تک بیٹھ کر مشاعرہ سنتے ہیں، قابل ستائش ہیں آپ لوگ۔ آپ کی نظر میں 2 شعر کروں گی انشاءاللہ، اور آخری یہ شعر ہوں گے۔ ارشاد۔ لاکھ ہم نے سمجھایا پیار ویار مت کرنا، بہت اچھا ہے۔ لاکھ ہم نے سمجھایا پیار ویار مت کرنا، نوجوان لڑکوں نے بات کس کی مانی ہے۔ دیکھیے ای ٹی وی اردو سبھی ڈی ٹی ایچ پلیٹ فارم پر، ڈش ٹی وی پر چینل نمبر 787، ایئرٹیل پر چینل نمبر 610، ٹاٹا اسکائی پر چینل نمبر 176، بگ ٹی وی پر چینل نمبر 972، ویڈیو کان پر چینل نمبر 750۔ دیکھیے آپ کا اپنا چینل اور بھی بہتر کوالٹی میں۔ ادا کروں نماز مسجد حرام میں، ایسا دن آئے میرے اللہ، یہ سعادت میرے حصے میں ایک دن آئے۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ ای ٹی وی اردو پر پہلی بار مسجد حرام مکہ مکرمہ سے خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ کے روح پرور مناظر کا راست ٹیلی کاسٹ ہر جمعہ دوپہر 3 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر۔ ہر صبح ای ٹی وی اردو کی خوشبو سے مہکے آپ کا گھر آنگن، روحانی کیفیت سے سرشار قوالیوں کا حسین گلدستہ، پروگرام محفل سما روزانہ صبح 4:30 بجے۔ قرآن ہمیں ایک بہت بڑی چیز دیتا ہے، وہ ایک کرش، حوصلہ، پر امید زندگی کا سفر، پروگرام رہنمائے زندگی ہر پیر تا جمعرات صبح 5 بجے۔ تلاوت قرآن ما ترجمہ، پروگرام فرمان الہی ہر جمعہ تا اتوار صبح 5 بجے۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم۔ مسجد الحرام مکہ مکرمہ سے نماز فجر کے روح پرور مناظر، پروگرام نماز فجر روزانہ صبح 5:30 بجے۔ پروگرام
नवाए सरोज रोजाना सुबह 6 बजे। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ETV उर्दू बहारे सुबह। मैं गुजारिश करूंगा इस शेर के साथ शनावर साहब से, अगर मिली है तो ये इज्जत संभाल के रख, अगर मिली है तो ये इज्जत संभाल के रख, सफेद चीज पे हल्का सा एक दाग बहुत। जनाब शनावर के पूरी साथ गुजारिश करूंगा मैं एक पे तशरीफ लाए। जसारत कर रहा हूँ, मतलब सुन लीजिए, 2-4 शेर सिर्फ रस्मन कहता हूँ कि अच्छी तो बुलंदी भी नहीं हद से ज्यादा। सुनिए दोस्तों, अच्छी तो बुलंदी भी नहीं हद से ज्यादा, अच्छी तो बुलंदी भी नहीं हद से ज्यादा, उठता नहीं ऊंचा मैं कभी कद से ज्यादा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छी तो बुलंदी भी नहीं हद से ज्यादा, उठता नहीं ऊंचा मैं कभी कद से ज्यादा। और दोस्तों ये शेर सुन लीजिए, हालांकि मुशायरा इख्तिताम की तरफ जा रहा है और मुशायरे में बहुत शेर हुए हैं, लेकिन तवज्जो अगर आपने कर ली इंशाअल्लाह शेर में मजा आएगा कि उठता नहीं ऊंचा मैं कभी कद से ज्यादा। ताहिर भाई शेर सुनो कि दुनिया भी अगर फतह कोई कर ले तो क्या है। फारूक भाई शेर सुनो कि दुनिया भी अगर फतह कोई कर ले तो क्या है, मिलती है जमीन कब किसे मरकत से ज्यादा। सुभान अल्लाह शनावर भाई, सुभान अल्लाह। मिलती है जमीन कब किसे मरकत से ज्यादा। और 2-3 शेर और हाजिर कर रहा हूं, कहता हूं कि इसी तजाद पे बेचैन है दिमाग बहुत। तजाद माने फर्क, इसी तजाद पे बेचैन है दिमाग बहुत, कहीं अंधेरे बहुत हैं कहीं चराग बहुत, कहीं अंधेरे बहुत हैं कहीं चराग बहुत। और वसीम साहब आप जरा सा इशारा दाद कर दे के इस शेर को इतना मोतबर कर दीजिए कि मुझे भी इस शेर में मजा आने लगे जो पढ़ने जा रहा हूं कि अगर मिली है तो ये इज्जतें संभाल के रख। मुलाहिजा करिए, अगर मिली है तो ये इज्जतें संभाल के रख, सफेद चीज पे हल्का सा एक दाग बहुत। सुभान अल्लाह साहब। सफेद चीज पे हल्का सा एक दाग बहुत। 2-3 शेर पढ़ के इजाजत, कहता हूं कि बहुत ऊंचाई से समते सफर पहचान लेते हैं। नवाज भाई कि बहुत ऊंचाई से समते सफर पहचान लेते हैं, कहीं भी हो परिंदे अपना घर पहचान लेते हैं। अरे साहब सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ऊंचाई से समते सफर पहचान लेते हैं, कहीं भी हो परिंदे अपना घर पहचान लेते हैं, कहीं भी हो। और मुलाजा करें कि जो शाखें बेखबर रहती हैं अक्सर टूट जाती हैं, जो शाखें बेखबर रहती हैं अक्सर टूट जाती हैं, हवाओं के इरादों को शजर पहचान लेते हैं, हवाओं के इरादों को शजर पहचान लेते हैं। आखिरी शेर हाजिर कर रहा हूं, शकील जमाली शेर सुनो कि तुम्हें चेहरे। दोस्तों शेर सुन लीजिए, ये सेवारा में शेर पढ़ रहा हूं, बड़ा फख्र हासिल है मुझे इस बात के लिए कि यहाँ दानिशमंद हजरात रहते हैं और ये शेर में पढ़ रहा हूं कि तुम्हें चेहरे बदलने का हुनर मालूम है, लेकिन दूसरा मिसरा दोस्तों, तुम्हें चेहरे बदलने का हुनर मालूम है, लेकिन हम अपने खैर खाहों की नजर पहचान लेते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मैं दिल्ली से तशरीफ लाए इस शेर के साथ इरफान अहमद साहब को दावत देता हूँ। अकेले पार उतर के बहुत है रंज मुझे, अकेले पार उतर के बहुत है रंज मुझे, मैं उसका बोझ उठाकर भी तैर सकता था। जनाब इरफान अहमद साहब। अर्ज करता हूं कि जरा सी जरूरत को क्या सभी से कहें, जरा सी जरूरत को क्या सभी से कहें, जो चारा साज है सबका चलो उसी से कहें। और जिस दिन से अटारी तेरी वीरान हुई है,
जिस दिन से अटारी तेरी जिस दिन से अटारी तेरी वीरान हुई है, हम छत पे कबूतर भी उड़ाने नहीं जाते। अच्छा है भाई, हम छत पे कबूतर भी नहीं उड़ाने। और बच्चे भी पड़ोसन की रौनक से हैं वाकिफ, बच्चे भी पड़ोसन की रौनक से हैं वाकिफ, आंगन में गिरी गेंद उठाने नहीं जाते। आंगन में गिरी गेंद उठाने नहीं जाते। और शेर अर्ज करता हूं, जमी की आखिरी तह में उतर जाने को जी चाहा, कुछ ऐसी रात वहशत थी कि मर जाने को जी चाहा। सुभान अल्लाह। और तेरे चेहरे पे भी इनकार के कुछ नक्श उभरे थे, तेरे चेहरे पे भी इनकार के कुछ नक्श उभरे थे, मेरा भी कल मोहब्बत से मुकर जाने को जी चाहा। अच्छा है। तेरे चेहरे पे भी इनकार के कुछ नक्श उभरे थे, मेरा भी कल मोहब्बत से मुकर जाने को जी चाहा। और वहीं के दश्त सहरा में कहीं गुम था मेरा बचपन, एक स्टेशन पे गाड़ी से उतर जाने को जी चाहा। अच्छा है साहब, शुक्रिया साहब इरफान साहब। मैं इस शेर के साथ शकील जमाली साहब को दावत दूंगा। बोलता है तो पता लगता है, बोलता है तो पता लगता है, जख्म उसका भी हरा लगता है, रास आ जाती है तन्हाई भी, एक दो रोज बुरा लगता है। जनाब शकील जमाली। मतलब पढ़ता हूं कि न टूटने की जसारत में टूट जाते हैं, न टूटने की जसारत में टूट जाते हैं, ताल्लुकात हिफाजत में टूट जाते हैं। अच्छा न है। टूटने की जसारत में टूट जाते हैं, न टूटने की जसारत में टूट जाते हैं, ताल्लुकात हिफाजत में टूट जाते हैं। ये शेर पढ़ रहा हूं और हिलाल सहवारवी की सरजमीन पे पढ़ रहा हूं, ताल्लुकात हिफाजत में टूट जाते हैं। किसी गरीब को इंसाफ भी नहीं मिलता, किसी गरीब को इंसाफ भी नहीं मिलता, गवाह जाके अदालत में टूट जाते हैं। किसी गरीब को इंसाफ भी नहीं मिलता, किसी गरीब को इंसाफ भी नहीं मिलता, गवाह जाके अदालत में टूट जाते हैं। ये शेर भी सुन लीजिए कि यहाँ शकील जमाली बड़े बड़ों के उसूल, यहाँ शकील जमाली बड़े बड़ों के उसूल बस एक शराब की दावत में टूट जाते हैं। सुभान अल्लाह। बस एक शराब की दावत में टूट जाते हैं। जियो भाई जियो। बस एक शराब की दावत में टूट जाते हैं। सबके होते हुए लगता है कि घर खाली है। इंसानी रिश्तों के जवाल की दास्तान दो मिसरों में पेश कर रहा हूं। सबके होते हुए लगता है कि घर खाली है, ये तकल्लुफ है कि जज्बात की पामाली है। ये तकल्लुफ है, ये तकल्लुफ है कि जज्बात की पामाली है। ये शेर सुन लीजिए कि आसमानों से उतरने का इरादा हो तो सुन, आसमानों से उतरने का इरादा हो तो सुन, शाख पर एक परिंदे की जगह खाली है। शाख पर एक परिंदे की जगह खाली है। शाख पर एक परिंदे की जगह खाली है। ये शेर पढ़ रहा हूं, औरत की जिंदगी की दो तस्वीरें, शोखियों से बेचारगी तक, आसमानों से उतरने का इरादा हो तो सुन, शाख पर एक परिंदे की जगह खाली है। जिसकी आंखों में शरारत थी वो महबूबा थी, जिसकी आंखों में शरारत थी वो महबूबा थी। ये जो मजबूर सी औरत है ये घर वाली है, ये घर वाली। जिसकी आंखों में शरारत थी वो महबूबा थी, जिसकी आंखों में शरारत थी वो महबूबा थी। ये जो मजबूर सी औरत है, ये जो मजबूर सी औरत है ये घर वाली है। एक 1.5 मिनट में आपकी जहमत तमाम करता हूं। ये जो मजबूर सी औरत है ये घर वाली है। सफर से लौट जाना चाहता है, सफर से लौट जाना चाहता है। परिंदा परिंदा आशियाना चाहता है, परिंदा आशियाना चाहता है। ये शेर दोस्तों आपकी नज़्म करना चाहता हूँ। परिंदा आशियाना चाहता है, कोई स्कूल की घंटी बजा दे, कोई स्कूल की घंटी बजा दे। ये बच्चा मुस्कुराना चाहता है, ये बच्चा मुस्कुराना चाहता है, ये बच्चा मुस्कुराना चाहता है। कोई स्कूल की घंटी बजा दे, ये बच्चा मुस्कुराना चाहता है, ये बच्चा मुस्कुराना चाहता है। यहाँ कोई स्कूल की घंटी बजा दे, ये बच्चा मुस्कुराना चाहता है। ये शेर आज की जिंदगी की एक बहुत बड़ी सच्चाई कि यहाँ सांसों के लाले पड़ रहे हैं,
یہاں سانسوں کے لالے پڑ رہے ہیں، وہ پاگل زہر کھانا چاہتا ہے۔ اچھا ہے، یہاں اچھا ہے شکیل بھائی، لالے پڑ رہے ہیں، سبحان اللہ۔ وہ پاگل زہر کھانا چاہتا ہے۔ یہ شعر پڑھ کے اجازت چاہتا ہوں اور یقین کرتا ہوں آپ کی محبتیں میرے شامل حال ہوں گی۔ یہاں وہ پاگل زہر کھانا چاہتا ہے، یہاں سانسوں کے لالے پڑ رہے ہیں، وہ پاگل زہر کھانا چاہتا ہے۔ ہمارا حق دبا رکھا ہے جس نے، ہمارا حق دبا رکھا ہے جس نے، سنا ہے حج کو جانا چاہتا ہے۔ سبحان اللہ، ہمارا سبحان حق اللہ، دبا رکھا ہے جس نے، سبحان اللہ شکیل بھائی۔ ہمارا حق دبا رکھا ہے جس نے، ہمارا حق دبا رکھا ہے جس نے، سنا ہے حج کو جانا چاہتا ہے، سنا ہے حج کو جانا چاہتا ہے، سنا ہے حج کو جانا چاہتا ہے۔ اگر ہمارے ہی دل میں ٹھکانا چاہیے تھا، اگر ہمارے ہی دل میں ٹھکانا چاہیے تھا تو پھر تجھے ذرا پہلے بتانا چاہیے تھا۔ اچھا ہے شکیل بھائی، اچھا ہے، سبحان اللہ۔ ٹھکانا چاہیے تھا تو پھر تجھے ذرا پہلے بتانا چاہیے تھا، تو پھر تجھے ذرا پہلے بتانا چاہیے تھا۔ فیصل بھائی کی خدمت میں شعر پڑھتا ہوں، اگر ہمارے ہی دل میں ٹھکانا چاہیے تھا تو پھر تجھے ذرا پہلے بتانا چاہیے تھا۔ چلو چلو ہم ہی سہی، چلو ہم ہی سہی ساری برائیوں کا سبب، چلو ہم ہی سہی ساری برائیوں کا سبب، مگر تجھے بھی ذرا سا نبھانا چاہیے۔ سبحان اللہ شکیل صاحب، میں نے ابھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ پروفیسر وسیم بریلوی کو فیصل ہلال دعوت دے گا مائک پہ، تو میں اس شعر کے ساتھ دعوت دے رہا ہوں پروفیسر وسیم بریلوی صاحب کو۔ لگا رہا ہوں تیرے نام کا پھر ایک گلاب، لگا رہا ہوں تیرے نام کا پھر ایک گلاب، ملال یہ ہے یہ پودا بھی سوکھ جائے، ملال یہ ہے کہ یہ پودا بھی سوکھ جائے گا۔ جناب پروفیسر وسیم بریلوی صاحب زوردار تالیوں سے سواگت کریں۔ لگنا چاہیے کہ سرزمین سوہرا پر پروفیسر وسیم بریلوی صاحب۔ وقت زیادہ گفتگو کا بھی نہیں ہے، شعر پڑھنے کا بھی نہیں ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ کچھ اشعار آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ ایک شعر سے آغاز کر رہا ہوں کہ اپنی بنیادوں پہ قائم جو نہیں رہ پاتے، اپنی بنیادوں پہ قائم جو نہیں رہ پاتے، کیونکہ اب وہی لوگ ہیں جو شاعری کے لیے ہیں۔ معروف صاحب سنیے کہ اپنی بنیادوں پہ قائم جو نہیں رہ پاتے، وہی آنسو کی طرح آنکھ سے گر جاتے ہیں۔ وہی آنسو کی طرح۔ سبحان اللہ۔ مجھے یقین ہے کہ یہ سہوارا ہے، ہلال سہواری کا سہوارا ہے، شاعری تک ضرور پہنچے گا۔ پھر سن لیجیے یہ شعر، میں بہت بڑا درد بیان کر رہا ہوں اجتماعی۔ اپنی بنیادوں پہ قائم جو نہیں رہ پاتے، وہی آنسو کی طرح آنکھ سے گر جاتے ہیں، وہی آنسو کی طرح آنکھ سے گر جاتے ہیں۔ ایک شعر سنیے کہ آپ ناراض ہوں روٹھیں کہ خفا ہو جائیں، آپ ناراض ہوں روٹھیں کہ خفا ہو جائیں، بات اتنی بھی نہ بگڑے کہ جدا ہو جائیں۔ اچھا ہے، سبحان اللہ۔ آپ ناراض ہوں روٹھیں کہ خفا ہو جائیں، بات اتنی بھی۔ یہ بچے نے ایک جملہ کہا تھا، بڑا اچھا لگا کہ مشاعرے میں کوئی نوعمر بچہ کہہ رہا ہے تغزل سنائیے۔ اب تو تغزل کا نام بھی بھول گئے ہیں لوگ، مگر اس محفل میں سننے کو ملا، مجھے بڑا حوصلہ ملا اور بہت اچھا لگا۔ تو آئیے میں بالکل نئے شعر سناتا ہوں، کیونکہ یہاں اتنے باخبر لوگوں کے ایک ایک مصرع ان تک پہنچ جاتا ہے۔ ملاحظہ فرمائیں، مطلب یوں ہے کہ جو کہتے ہیں کہ اب بستی کوئی جلنے نہیں دیں گے، جو کہتے ہیں کہ اب بستی کوئی جلنے نہیں دیں گے، وہی بربادیوں پر ہاتھ بھی ملنے نہیں دیں گے۔ اچھا ہے سر، سبحان اللہ۔ جو کہتے ہیں کہ اب بستی کوئی جلنے نہیں دیں گے، وہی بربادیوں پر ہاتھ بھی ملنے نہیں دیں گے۔ اترنا آسمانوں سے تو کچھ مشکل نہیں، لیکن اترنا آسمانوں سے تو کچھ مشکل نہیں، لیکن زمیں والے زمیں پر پھر مجھے چلنے نہیں دیں گے۔ اس پروگرام کو پیش کر رہے تھے زندہ تلسمات، تمام موسمی بیماریوں کی ایک اثردار دوا۔ تعاون کیا آملہ، ڈرنک راج اور برہمی سے بھرپور حبیب سنا، بے مثال عطر جنت الفردوس۔
तुम्हारी महफिलों में हम बड़े बूढ़े जरूरी हैं। अगर हम ही नहीं होंगे तो पगड़ी कौन बांधेगा? वो तबीयत का तो खुददार बहुत है, लेकिन मेरी खुशियों के लिए हाथ भी फैला देगा। बहुत अच्छा है। उसको तन्हा न समझ लेना नए दीवानों, खाक सहराओं की हमने भी उड़ा रखी है। ए खुदा, मार गए लश्कर सब बाकी है, और मेरे साथ हैं परछाई से डरते हुए। अरे बाबा, अरे इस इतवार कारवाने सुखन में देखिए दुबई में मुनक्किदा एक शानदार आलमी मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन की बात हो रही है, हुकूमत ने क्यों नहीं बनाया अभी तक? सबसे पहले लोग समझना चाहते हैं कि ये है क्या असल में। लोग अपनी शिकायत लेकर के जाएं कि भाई हमारे साथ ये जाती हुई है, हम आइन के खिलाफ वर्जी है, मामला ये हमारे साथ, तो उसकी देखभाल करके उसको इन्वेस्टिगेट करके उसके ऊपर एक्शन लेना और जो उसका जिम्मेदार हो उसके खिलाफ सजा देना उसको, ये काम इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन का है। इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन जो है वो बनना चाहिए, उसकी तश्कील होनी चाहिए। आपको लगता है कि वाकई ही इसकी जरूरत है? ये सारे कमीशन हैं, माइनॉरिटी कमीशन, OBCs, SC, ST, सफाई कर्मचारी, ये कमीशन वो कमीशन। तो अगर इक्वल अपॉर्चुनिटीज कमीशन बन जाएगा तो इन कमीशन का क्या स्टेटस होगा? सियासी लोग हैं, वो इच्छा शक्ति, विल पावर जो है वो नहीं दिखाते। दिक्कत यह है कि हमारे मुल्क का सियासी स्ट्रक्चर जो है वो वफाकी है, फेडरल है, और उसमें जब तक तमाम रियासतें उसमें एग्री ना करें, अपने अपने उनकी राय न ली जाए, तो इन तमाम चीजों में बहुत सारा वक्त लग जाता है। यकसा मौक़े कमीशन के उन्वान पर देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल, जुमे की रात 8 बजे और इतवार दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। हर सुबह ETV उर्दू की खुशबू से महके आपका घर आंगन। मांगने वाले मांग खुदा से। रूहानी कैफियत से सरशार कव्वालियों का हसीन गुलदस्ता। प्रोग्राम महफिल समा रोजाना सुबह 4:30 बजे। कुरान हमें एक बहुत बड़ी चीज देता है, वो है करेश, हौसला। पुर उम्मीद जिंदगी का सफर। प्रोग्राम रहनुमाए जिंदगी हर पीर तक जुमेरात सुबह 5 बजे। तिलावत कुरान मा तर्जुमा। प्रोग्राम फरमाने इलाही हर जुमाता इतवार सुबह 5 बजे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। मस्जिदुल हराम मक्का मुकर्रमा से नमाज फजर के रूह परवर मनाजिर। प्रोग्राम नमाज फजर रोजाना सुबह 5:30 बजे। प्रोग्राम नवाए सरोज रोजाना सुबह 6 बजे। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ETV उर्दू बहारे सुबह।
हर बात है गाना रे गाना छाई है मेरे दिल पर वो नरगिस मस्ताना मस्ताना हर हर्फ है हर हर्फ है हर हर्फ है हर हर्फ है हर्फ है हर हर्फ है सरमस्ती हर बात है रिंदाना रिंदाना छाई है छाई है छाई है छाई मेरे दिल पर वो नरगिस मस्ताना मस्ताना हर हर्फ है वो अश्क बहे गम में ये जान